नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आबिद खान आपकी खिदमत में हाजिर है और आज हम एक गुलबर्ग में वाक़या एक ऐसे कब्रिस्तान में मौजूद हैं जहां पाकिस्तान की तारीख की बहुत सी अहम हस्तियां और शख्सियात जो हैं वो मदफून हैं। मगर आज यहाँ आने का मकसद बुनियादी तौर पर एक ऐसे फनकार की कब्र पर फातिहा ख्वानी है जिसे हम बिलाशुबा उर्दू का सबसे बड़ा जो है वो फिल्म स्टार कह सकते हैं। उर्दू से मुराद मेरी पाकिस्तान और इंडिया दोनों हैं। तो यकीनन आप लोग जान गए होंगे वहीद मुराद जो हैं जो पाकिस्तान के एक सुपरस्टार थे, पहले सुपरस्टार जिन पे जो एक वक्त में लाखों दिलों की धड़कन थे। और उनके मतलब ये कहा जाता है कि वहीद मुराद जो है उनकी शोहरत का आलम ये था कि आज उनके सामने इंडिया के शाहरुख खान की शोहरत शायद जो है वो मान पड़ जाए। उनके बालों का स्टाइल, उनकी गुफ्तगू, उनके देखने का स्टाइल, उनके चलने का स्टाइल लाखों नौजवानों ने कॉपी किया और आज भी लोग उनको जो है वो कॉपी करते हैं। तो 40 साल गुजरने के बावजूद आज भी वहीद मुराद का अंदाज जो है वो आम इंसान जो है उसको कॉपी करते हैं लोग। और आम लोग जो है वो उसके जो है वो नक्शे कदम पर चल के हीरो बनने की कोशिश करते हैं। और हम ये देखते हैं कि पाकिस्तान के न सिर्फ पाकिस्तान के बल्कि इंडिया के बहुत से अदाकारों ने वहीद मुराद की नकल की और उनको कॉपी करके जो है वो बहुत बड़े स्टार्स बने। खसूसन राजेश खन्ना का नाम लिया जाता है कि वो बर्मला कहते थे कि वहीद मुराद की कॉपी करते हैं। तो बहरहाल अब हम इस कब्रिस्तान की तरफ चलते हैं और आपको उस अजीम फनकार की कब्र पर ले चलते हैं जहाँ न सिर्फ हम फातिहा ख्वानी भी करेंगे बल्कि इस वक्त वो कब्र किस हाल में ये भी आपको दिखाएंगे। तो आइए चलते हैं। अब हम वहीद मुराद की कब्र की तरफ जा रहे हैं। ये आप देखें कि मुख्तलिफ कब्रों के पीछे रास्ता बना हुआ है छोटा सा, जहाँ से गुजर के हमने वहीद मुराद की कब्र पे जाना है। और ये एक रास्ते में ही आप देखें तो ये अवामी अदाकार अलाउद्दीन की कब्र है। बहुत मशहूर और बहुत बड़े अदाकार थे अलाउद्दीन, ये उनकी कब्र है। तो ये देखें अब नाज़रीन, अब हम वहीद मुराद की कब्र के बिल्कुल करीब पहुंच चुके हैं। ये देखें, ये सामने जो है फूलों से लदी हुई ये कब्र जो है वो वहीद मुराद की कब्र है, पाकिस्तान के पहले सुपरस्टार वहीद मुराद। अल्लाह पाक इनके दर्जात बुलंद करें। और आप ये देखें 40 साल गुजरने के बावजूद आज भी उनकी कब्र जो है वो तरोताज़ा लग रही है। लोगों ने आके यहाँ पे हार पहन रखे हुए हैं, फूल रखे हुए हैं और उनसे अपनी जो है वो मोहब्बत और अकीदत का इजहार करते हैं। यकीनन जिन जिनको इल्म है कि वहीद मुराद जो है वो उनके कहाँ दफन है तो वो आते हैं यहाँ, वो यहाँ आकर वो दुआ भी करते हैं, उनसे मोहब्बत का इजहार भी करते हैं, फातिहा ख्वानी भी करते हैं। और ये होना भी चाहिए। हमें अपने हीरोज़ को नहीं बुलाना चाहिए। और हमारे हीरोज़ जो हैं वो सारी ज़िंदगी जो इस मुल्क के लिए अपना वक्त, अपनी ज़िंदगी वक्फ कर देते हैं, उनको मरने के बाद याद करना चाहिए। तो ये देखें वहीद मुराद की कब्र को हम थोड़ा सा आपको दिखा रहे हैं। बहुत बिल्कुल एक साइड पे बनी हुई कब्र है, वहीद मुराद की ये कब्र है, चॉकलेटी हीरो वहीद मुराद। ये देखें, वहीद मुराद वैसे तो पाकिस्तान में जो है वो एक बहुत बड़ी नाम है उर्दू फिल्म इंडस्ट्री का। मगर यह है कि जब उन पर सवाल आया तो वो भी एक खासी दर्दनाक कहानी है। और उन पर तो कहा यह जाता है कि फिर अपनों ने भी आंखें फेर दी और गैरों ने भी। और चूंकि फिल्म इंडस्ट्री के मतलब तो यही कहा जाता है कि इंतहाई बेवफा है, चलते सूरज की पुजारी है। तो जब सूरज चमक रहा था वहीद मुराद का तो उस वक्त सारी दुनिया वहीद मुराद के आगे पीछे फिरती थी। मगर जैसे ही ये सूरज थोड़ा सा गरूब होने लगा तो सब ने ही उनसे आंखें फेर ली। और यही डिप्रेशन बड़ी कम उम्री में वहीद मुराद को जो है वो इस दुनिया से ले गया। सिर्फ 40 साल की उम्र में वो हार्ट अटैक होने की वजह से जो है इस दुनिया से रुखसत हो गए। कहा यह भी जाता है कि वहीद मुराद जो है उनका कुछ अपने जो अरूज के दौर के साथी हैं उनके साथ कुछ रवैये अच्छे नहीं थे, जिनकी वजह से जब वो ज़वाल पजीर हुए तो उन लोगों ने अपने बदले पूरे किए उनके साथ और इनके खिलाफ शदीद किस्म का जो है वो प्रोपेगेंडा किया गया, इनको जो है वो डिफेम किया गया। यही वजह थी कि वो हमेशा डिप्रेशन का शिकार है। ऊपर तले फिल्में नाकाम हुई, लोगों ने पहचानना बंद कर दिया। एक वाकया जो है उनके मुतालिक बड़ा मशहूर है कि एक बार जब नदीम नए नए आए इस इंडस्ट्री में तो नदीम का सितारा अरूज पर था। तो किसी जगह ये दोनों इकट्ठे खड़े थे, लड़कियां आई कॉलेज की, तो वहीद मुराद ये समझे कि शायद वो उनसे मिलने आई हैं। मगर जब वो आई और उन्होंने आकर वहीद मुराद को देखे बगैर नदीम के साथ जो है वो न सिर्फ तस्वीरें बनवाई बल्कि उनका जो है वो ऑटोग्राफ भी लिया। तो ये चीज़ वहीद मुराद के दिल पे खासी असर कर गई और कहा जाता है कि उसके बाद मुकम्मल तौर पर डिप्रेशन में चले गए। उस दौरान उनका एक एक्सीडेंट हुआ जिनसे उनका चेहरा ख़राब हो गया,
جس نے مزید ان کی جو اس وقت زوال کا ایک پریشانی تھی ان کے، اس سے مزید زیادہ کر دی، ان کی زندگی کی پریشانیاں مزید بڑھا دی۔ بہرحال وہ اپنی چہرے کا ہی علاج کرانے کے لیے کراچی گئے تھے، اور کراچی جانے کے بعد وہاں اچانک رات کو ان کا ہارٹ اٹیک ہوا اور وہ اللہ کو پیارے ہو گئے۔ ان کے بعد ان کا جسد خاکی یہاں لا گیا، اور یہاں لا کر انہیں دفن کیا گیا۔ بہرحال سدا بادشاہی ہمیشہ اس سونے رب کی ہے، جس نے اس دنیا میں آنا ہے اس نے اس دنیا سے واپس جانا ہے۔ تاہم دیکھنا یہ ہے کہ کون اپنا نقش قدم یہاں چھوڑ کے جاتا ہے، اور یقیناً وحید مراد ان لوگوں میں سے ہیں، محدود چند لوگوں میں سے ہیں، جنہوں نے دنیا میں اپنا جو فٹ پرنٹ ہے، اپنا نقش قدم ہے، وہ چھوڑ کے گئے ہیں، اور دنیا انہیں جو ہے وہ نہ صرف 40 سال گزرنے کے باوجود یاد کر رہی ہے، بلکہ رہتی دنیا تک لوگ انہیں یاد کرتے رہیں گے۔ وحید مراد کی قبر جس قبرستان میں موجود ہے، اس کے بالکل ساتھ ہی ان کا وہ گھر موجود ہے جہاں انہوں نے اپنی زندگی گزاری۔ یہ دیکھیں جو سامنے آپ کو گھر نظر آ رہا ہے، یہ گھر رائٹ وہ گھر ہے جہاں پہ وحید مراد نے اپنی زندگی گزاری۔ تو یہ اس کو بھی آگے چل کے دیکھ لیتے ہیں کہ یہ گھر کیسا ہے اور کس طرح نظر آتا ہے۔ تو ناظرین، یہ ہے وہ قبرستان جہاں کے اس وقت وحید مراد آسودہ خاک ہیں، اور اس کے بالکل سامنے دیکھیں وہ گھر ہے جہاں اپنی زندگی گزارتے رہے وحید مراد۔ یہ ہے ان کا گھر۔ یہ دیکھیں آج تو خاصا یہ ویران سا نظر آتا ہے، لیکن ایک وقت میں اس کے رونقیں ہی کچھ اور تھی، اور یہ کہا جاتا ہے کہ یہاں لوگوں کا ایک جمع غفیر جمع رہتا تھا جو کہ آگے وحید مراد کو ملنا چاہتا تھا۔ اب تو اس کو 2-3 پورشن کر لیے گئے ہیں، پہلے یہ ایک ہی گھر ہوتا تھا، اب یہ کو 3 حصوں میں تقسیم کر لیا گیا ہے۔ چودھری فیصل محمود خان صاحب نے شاید خریدا ہے اور اس گھر کو ایسے ہی رہنے دیا ہے۔ ممکن ہے وہ وحید مراد کے عاشق ہوں، اور وحید مراد کے لیے جو ہے انہوں نے یہ گھر کو، اس کو جو فرنٹ کا حصہ ہے اس کو ایسے ہی رہنے دیا، باقیہ 2 جو حصے ہیں سائڈوں پہ وہ فروخت ہو چکے ہیں۔ تو یہ اب دیکھیں ویران سے نظر آ رہے ہیں، مگر ایک وقت میں یہ پاکستان کی فلمی دنیا کا مرکز کہلایا جاتا تھا۔ ان کے والد بھی ایک بہت بڑے ڈسٹریبیوٹر تھے، پھر وہ بہت بڑے اداکار، فلم ساز، ہدایت کار تھے، اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پہ کہتے ہیں جی کہ لوگ آ کے یہاں کھڑے رہتے تھے صبح سے لے کے شام تک، تاکہ وہ وحید مراد کی ایک جھلک دیکھ لیں۔ آج شاید ہی یہاں کے رہنے والے جو نئے آئے ان کو علم ہو کہ یہاں وحید مراد کا یہ گھر ہے، یہ اس فلم اسٹار کا، سپر اسٹار کا گھر ہے، مگر ایک وقت میں یہ جو ہے یہاں پہ لوگوں کا جمع غفیر اکٹھا ہوتا تھا، اور یہ کہا جاتا ہے کہ وحید مراد جب کہ اس علاقے میں آئے تو پھر یہاں بہت سارے اداکاروں نے بھی جو ہے وہ گھر خریدے، اور پھر وہ اس گھر میں یعنی رہنا انہوں نے شروع کیا، اور یوں لگتا تھا کہ جیسے ایک مرکز بن گیا فلمی دنیا کا۔ باہر جو ہے وہ اگر ہم جاتے ہیں تو علی زیبا کی کوٹھی ہے، اندر جو ہے وہ اگر ہم جائیں ان کے اس روڈ سے اندر کی طرف تو وہاں گوری انجمن صاحبہ نشو، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ان کا ریمبو کا گھر ہے۔ اس کے علاوہ بہت سارے لوگوں جو اداکار ہیں وہ یہاں رہتے ہیں، کچھ اب چھوڑ کے شاید ڈیفینس اور دیگر علاقوں میں چلے گئے ہیں، مگر یہ وہ گھر ہے جو شاید آپ لوگوں نے پہلے کم ہی دیکھا ہوگا۔ یہ ہے وحید مراد کا گھر، اس سپر اسٹار کا گھر جو آج اس دنیا میں نہیں رہے، مگر اس کی یادیں جو ہیں وہ یقیناً ہمیشہ رہیں گی۔ پاکستان کے پہلے سپر اسٹار کے طور پر وحید مراد شاید ہی کبھی بھلائے جا سکے۔ تو یہ ناظرین وہ گھر ہے جو وحید مراد کی زندگی میں ان کے ساتھ تھا، اور یہ بیلکنی جو آپ کو نظر آ رہی ہے یقیناً وہی بیلکنی ہے جہاں سے وہ اپنے مداحوں کو ہاتھ ہلایا کرتے تھے، اور یہ کہا جاتا ہے کہ یہ وہی کمرہ ہے جہاں وحید مراد رہا کرتے تھے۔ ناظرین امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ اسی طرح کی ایک منفرد ویڈیوز کے ساتھ جلد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔